190 मिलियन पाउंड केस, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की सजा मौतली की दरखास्तों पर आज समाअत होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच केस सुनेगा। शहरी गर्मी के थपेड़ों से बचने के लिए हो जाएं तैयार। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में गर्मी की शदीद लहर का इम्कान। हीट वेव का अलर्ट जारी। 20 मई तक दर्जा हरारत 4 से 6 डिग्री ज्यादा रहेगा। सिंध और बलूचिस्तान के कई इलाकों में पारा 50 तक जाने की पेशगोई। अमन और जंग दोनों के लिए तैयार हैं। चॉइस तुम्हारी है। दोबारा हमला किया तो मुंह की खाओगे। वज़ीर आज़म का मोदी को 2 टोक पैगाम। कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने वाला हमें भाषण ना दे। पानी हमारी रेड लाइन है, इसे बंद करने का सोचना भी मत। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने की पेशकश। शहबाज शरीफ का पसरूर छावनी सियालकोट का दौरा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू साथ थे। वज़ीर आज़म की ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले अफसरों और जवानों से मुलाकात। पेशावराना सलाहियतों को सराहा। सिंध तास मुआहदे में यकतरफा मौतली की कोई शिक है, ना छेड़छाड़ की गुंजाइश। मुआहदे को असल शक्ल में कायम समझते हैं। पाकिस्तान ने मौतली पर भारत को बाज़ाब्ता खत लिख दिया। ज़राए के मुताबिक सेक्रेटरी आबी वसाइल की जानिब से भारतीय हम मनसब को खत लिखा गया। मकार दुश्मन भारत को इबरतनाक शिकस्त। पीपल्स पार्टी आज यौम तशक्कुर मनाएगी। शर्जील मेमन ने कहा, दहशतगर्दों और भारत के मफादात मुश्तरका हैं। मोदी गुजरात का नहीं, जनूबी एशिया का कसाई है। भारत का रवैया जारहाना, शिद्दत पसंदाना और इलाकाई अमन के लिए खतरा। पूरी कौम किसी भी जारिये से निमटने के लिए मुत्तहिद है। मुल्क की खुद मुख्तारी और कौमी सलामती पर कोई आंच नहीं आने दी जाएगी। सदर मुमलिकत पुरअज़्म आसिफ अली ज़रदारी का CMH रावलपिंडी का दौरा। भारतीय हमलों में जख्मी होने वाले फौजी जवानों और शहरियों की अयादत। बहादुरी, कुर्बानी और हुब्बुल वतनी को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म और UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का टेलीफोनिक राब्ता। शहबाज शरीफ का हालिया कशीदगी में कमी के लिए किरदार पर इजहार तशक्कुर। खित्ते में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का यादा। वज़ीर आज़म का सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरस को भी फोन। जनूबी एशिया की सूरत हाल पर बातचीत। तुर्क सदर तैयब उर्दवान का पाकिस्तान से मोहब्बत और उखुवत का इजहार। एक्स पोस्ट में शहबाज शरीफ को अजीज तरीन भाई कहकर मुखातिब किया। लिखा, हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। पाकिस्तानी क़यादत की दानिशमंदी की तारीफ। वज़ीर आज़म सदर तैयब उर्दवान के शुक्रगुजार। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में जख्मी मजीद 2 बहादुर सपूत वतन पर कुर्बान। पाक फौज के हवालदार नवीद और पाक फजाइया के सीनियर टेक्नीशियन अयाज जामे शहादत नोश कर गए। मार्का हक में शहदा की तादाद 13 हो गई। ISPR के मुताबिक अजीम कुर्बानियां, फर्ज से लगन और गैर मुतजलजल हुब्बुल वतनी का लाजवाल सबूत। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और अवाम बहादुर शहदा को सलाम अकीदत पेश करते हैं। भारत ने फिर जारियत की तो ज्यादा जलील और रुस्वा होगा। 78 साल में मुकम्मल और फैसला कुन कामयाबी हासिल हुई। बहादुर जवानों की अयादत करना एजाज की बात है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, फौजी जवान बेमिसाल बहादुरी से लड़े। पूरी कौम पाक फौज के बहादुर सिपाहियों की ममनून है। कई गुना बड़े दुश्मन के खिलाफ जंग मुत्तहिद होकर लड़ी। भारतीय जहरियत के सामने पाक फौज और कौम सीसा पिलाई दीवार साबित हुई। सिर्फ जंग नहीं जीते, पाकिस्तानियों का मुस्तकबिल भी महफूज हो गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का फैसलाबाद में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, मखसूस टोले ने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की। नौजवानों को तकसीम और नफरत करना सिखाया गया। हम 9 मई नहीं, 10 मई और 28 मई वाले हैं। माशी सहकाम की राह मजीद हमवार। पाकिस्तान को IMF से कर्ज प्रोग्राम की दूसरी किस्त मिल गई। 1 अरब 2 करोड़ 30 लाख डॉलर स्टेट बैंक के अकाउंट में मुंतकिल। पाकिस्तान को मिलने वाली रकम 2 अरब डॉलर से तजावुज कर गई। आलमी मालियाती इदारे ने गुज़िश्ता बरस 7 अरब डॉलर के कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी दी थी।
آئندہ بجٹ پر پاکستان اور IMF میں ورچوئل مذاکرات کا آغاز، مالیاتی ادارے کو اصلاحات، نجکاری اور رائٹ سائزنگ پر بریفنگ دی جائے گی، ٹیکس اصلاحات اور توانائی شعبے میں بہتری سے آگاہ کیا جائے گا، رواں سال کی معاشی کارکردگی کا ڈیٹا شیئر، وفاقی بجٹ کا مجموعی حجم 18,000 ارب رکھنے کی تجویز۔ اسرائیل نے غزہ میں تباہی کی نئی داستان رقم کر دی، یورپی اسپتال کے قریب خوفناک حملہ، 9 بنکر بسٹر بم گرا دیے، زمین پھٹ گئی، 40 اموات، جبالیہ، خان یونس اور رفح میں بھی وحشیانہ کارروائیاں، مزید 100 فلسطینی شہید، غزہ میں بھوک کے ڈیرے، اسپتالوں میں لاغر اور خوفزدہ بچوں کے دل دہلا دینے والی کہانیاں، خوراک کی قلت کی وجہ سے ہزاروں بچوں کی اموات کا خدشہ، اقوام متحدہ نے خطرے کی گھنٹی بجا دی، سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کا غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ۔ امریکہ نے ایران کے 12 اداروں پر نئی پابندیاں عائد کر دی، بیلسٹک میزائل کے لیے پرزے تیار کرنے والی کمپنیاں شامل۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق اقدام کا مقصد تہران کو بیلسٹک میزائل اور ڈرون پرزوں کی فراہمی سے روکنا ہے۔ کیا آپ ہمیں دھمکی دینے آئے ہیں؟ ایرانی صدر کا رد عمل، کہا تہران کسی بدماش کے سامنے نہیں جھکے گا۔ قطر اور امریکہ کے درمیان اربوں ڈالر کے بوئنگ طیاروں کی خریداری، جدید ڈرون ٹیکنالوجی سمیت دفاعی معاہدہ طے، مجموعی طور پر $1 کھرب کے معاہدے ہوئے، صدر ٹرمپ نے تفصیلات بتا دیں، امیر قطر کو امن پسند شخصیت قرار دے دیا، امریکی صدر کے اعزاز میں شائعہ، صدارتی محل آمد پر امیر قطر اور ان کی اہلیہ نے صدر ٹرمپ کا استقبال کیا۔ کوئٹہ کے سریاب روڈ پر علی مدد جتک کے قافلے پر حملے کا ایک اور زخمی دم توڑ گیا، جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 2 ہو گئی، وزیر اعلیٰ بلوچستان کا نوٹس، سرفراز بگٹی کہتے ہیں ہم دشمنوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ بھارت کا غرور خاک میں ملانے والی پاک فضائیہ کو خراج تحسین، بھارتی طیارے رافیل کو تباہ کرنے والے J-10C کا ہیومن ماڈل، جنگ میں ہزاروں افراد کا جوش و خروش، دیدنی نعروں کی گونج۔ اور سٹیج سجے گا، سیٹی بجے گی، PSL کے بقیہ میچز کا 17 مئی سے آغاز، کئی غیر ملکی کھلاڑی شرکت پر رضامند، اسلام آباد یونائیٹڈ کو ایلیکس ہلز اور وینڈی ڈیوسن کی خدمات حاصل ہوں گی، پشاور زلمی کے کیٹ مور اور لیوک وارڈ بھی ایکشن میں ہوں گے، PCB نے ٹکٹس کے حوالے سے بھی تفصیلات جاری کر دیں۔ یوکرین جنگ کے خاتمے کی کوششیں تیز، روس اور یوکرین کی اہم بیٹھک آج استنبول میں لگے گی، روسی صدر نے یوکرین سے براہ راست مذاکرات کے لیے وفد کا اعلان کر دیا، وفد استنبول میں یوکرینی صدر سے ملاقات کرے گا، وفد میں صدر کا مشیر، اعلیٰ سفارتکار اور انٹیلیجنس حکام شامل، امریکی وزیر خارجہ بھی پہنچ گئے۔ اور کراچی کے علاقے سائٹ ایریا سیمنز چورنگی کے قریب تیز رفتار کوسٹر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثے میں میاں بیوی جاں بحق، کوسٹر ڈرائیور گرفتار، کلفٹن میں واٹر ٹینکر نے موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا، قائد آباد کا رہائشی منیر موقع پر جاں بحق، ٹینکر ڈرائیور فرار، مبینہ پولیس مقابلوں میں ایک ڈاکو ہلاک، 3 زخمی حالت میں گرفتار۔